अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं क्योंकि आज सबसे पहले तो आपको खबर देंगे कि जलजिला आ गया है और ये कोई सियासी जलजिला नहीं है, सचमुच का जलजिला है। इस्लामाबाद रावलपिंडी में महसूस किए गए हैं जलजिले के झटके और कोई बहुत नुकसान तो इससे नहीं अभी तक अल्हम्दुलिल्लाह रिपोर्ट हुआ, लेकिन जो वहाँ पे मौजूद लोग हैं उनके मुताबिक ये जलजिले के शदीद झटके थे। इसके साथ जी आपको बताएं कि कुछ झटके जो हैं वो पीटीआई वालों को भी मिलने वाले हैं। वो लोग जिन्होंने 26वीं आईनी तरमीम के हक में वोट दिया फ्लोर क्रॉस करके या किसी भी तरह की कोई ऐसी कमिटमेंट कर रखी थी, उनके खिलाफ शो कॉज नोटिस तो पहले ही जारी हो चुके थे। अब इमरान खान साहब ने वाज़ेह अहकाम दिए हैं कि उनको पार्टी से निकालने की जो कार्रवाई है वो आगे बढ़ाई जाए। इसके साथ साथ आज इमरान खान साहब का एक दफ़ा फिर से मैसेज जो है वो बाहर आ चुका है ट्वीट की सूरत में, और अगेन इमरान खान साहब ने इसके ऊपर जो है बहुत इंपॉर्टेंट बातें करते हुए जो सारी सूरत हाल है उससे मुतालिक अपने ख्यालात का भी इजहार किया है और अपने आगे की मनसूबाबंदी भी बताई है। इसके ऊपर भी थोड़ी बात करेंगे। आज एक दिलचस्प कॉलम सुहेल वड़ाइच साहब का मेरी नज़र से गुजरा है, उसकी कुछ कंटेंट्स हैं जिसके ऊपर ज़रूर बात करेंगे, डिस्कशन करेंगे और थोड़ी आपको अपडेट भी देते हैं कि फवाद चौधरी और शुएब शाहीन साहब का जो मामला था उसकी मजीद क्या जो कुछ चीज़ें हैं वो सामने आई हैं और उसके ऊपर रिएक्शन भी क्या सामने आ रहा है। काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले जी आपको ये बता दें कि शुएब शाहीन और फवाद चौधरी की जो लड़ाई हुई थी अडियाला जेल के गेट के ऊपर, उस मामले पर फवाद चौधरी साहब ने तो आके बताया था कि सुलह हो गई है और मामला रफा दफा हो गया है और उनके तासुरात ऐसे थे कि जैसे कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। लेकिन जब बाद में इनके जो वकला हैं फैसल चौधरी साहब और नईम हैदर पंजोता साहब और दीगर, उन्होंने आके कुछ गुफ्तगू की तो उन्होंने इब्तदाई तौर पर यही बताया कि जी हाँ जी बिल्कुल सुलह हो गई है। लेकिन बाद में शुएब शाहीन साहब जब बाहर आए तो उन्होंने आकर उसके वाक़े के ऊपर काफ़ी गुस्से का इजहार किया और उन्होंने कहा कि बिल्कुल कोई सुलह नहीं हुई है और मैं कभी फवाद चौधरी को माफ़ नहीं करूँगा। और उन्होंने कहा कि इन्होंने बहुत ही घटिया हरकत की है मेरे ऊपर, जो फिजिकल असॉल्ट किया है। अगरचे उन्होंने ये क्लेम किया कि उन्होंने भी काफ़ी सही तरह का जवाब दिया है फवाद चौधरी साहब को और उनके गार्ड्स वार्ड्स ने भी उनको फैंटी लगाई है। वैसे जो वहाँ पर लोग मौजूद थे उन्होंने कोई इस तरह की चीज़ रिपोर्ट नहीं की कि फवाद चौधरी को भी किसी ने मारा पीटा है। ये सब ने रिपोर्ट किया कि उन्होंने हमला किया शुएब शाहीन साहब पर, जिससे वो गिर भी गए थे और उनके कुछ हाथ पे चोटें वगैरह भी आई। लेकिन बहरहाल शुएब शाहीन साहब तो काफ़ी गुस्से में थे और उन्होंने कहा कि बिल्कुल भी कोई सुलह नहीं हुई है, ना इमरान खान साहब ने ऐसी कोई बात की, बल्कि उन्होंने इस वाक़े की मजम्मत की है। और ये भी कहा जा रहा है कि जो इस मामले पर कहा जा रहा है कि जी सब कुछ रफा दफा हो गया, तो ऐसा कुछ नहीं है। तो शुएब शाहीन साहब ने फवाद चौधरी साहब को काफ़ी बुरा भला कहा और कहा कि उनकी कोई इज्जत होती तो उनकी कोई इज्जत खराब होती, और उन्होंने उन्हें फिर से भगोड़ा कहा, आईएसआई का एजेंट कहा, काफ़ी कुछ उन्हें बोला। बहरहाल इसके बाद ये खबर जब नईम पंजोता साहब को भी पता चली तो फिर उन्होंने क्लैरिफाई भी किया कि शुरू में उन्हें भी जो वहाँ पे लोग मौजूद थे गेट के पास, उन्होंने भी यही खबर दी थी कि जी मामला शायद रफा दफा हो गया, क्योंकि वो खुद उस वक्त मौजूद नहीं थे जब ये सारी बातचीत हुई है। लेकिन अल्टीमेटली उन्होंने कहा कि मुझे भी यही पता चला है कि शुएब शाहीन साहब ने इस बात को इग्नोर नहीं किया और ना ही इसके ऊपर इमरान खान साहब ने कोई सुलह करवाई है। तो बहरहाल ये मामला थोड़ा बड़ा, काफ़ी ज़्यादा इसके ऊपर सोशल मीडिया पर भी बहस हो रही थी। लेकिन एक चीज़ जो मुझे आज महसूस हुई वो ये कि फवाद चौधरी साहब भी काफ़ी ज़्यादा अपने लिए मुश्किलात खड़ी कर चुके हैं ऑलरेडी, और पहले ही एक तनकीद की मुसलसल जद में थे वो, और ऊपर से वक्तन फवक्तन वो कोई ना कोई ऐसा स्टेटमेंट भी दे देते हैं जिसकी वजह से जो पीटीआई का वर्कर है, जो सोशल मीडिया पे इस वक्त उनके एक्टिविस्ट हैं, वो काफ़ी ज़्यादा उनसे नाला हो गए हैं। और अब जो उन्होंने हरकत की है शुएब शाहीन साहब की पिटाई करके, उसके ऊपर जो है वो सब लोग इसके बिल्कुल भी जिसको कहते हैं ना कि इग्नोर करने के लिए तैयार नहीं थे। वरना फिर भी कुछ लोग थोड़ी मोहतात बात करते थे कि हो सकता है खान साहब कल को अगर कोई फैसला करें तो वाकई पीटीआई में उनको कोई जगह मिल जाए। लेकिन अब ऐसा लग रहा था कि आज जैसे उन लोगों ने इस बात को तय कर लिया है कि इमरान खान साहब को ये कन्विंस करना है कि फवाद चौधरी साहब की कोई जगह नहीं होनी चाहिए, तो काफ़ी ज़्यादा उन्होंने अपने अगेंस्ट लोगों को खड़ा किया है। आज तो इवन फैसल चौधरी साहब को भी उनके दिफा के लिए आना जो था वो नहीं, उनको यानी दिफा नहीं कर पाए वो, और उन्होंने भी इवन टीवी शोज में आके बात की कि
ایسی کسی وائلنس کی حرکت کا ظاہر دفاع نہیں کیا جا سکتا، نہ اس کو سپورٹ کیا جا سکتا ہے. تو میرا خیال ہے یہ کوئی عقل مندانہ حرکت نہیں تھی اور کوئی بھی اس کو سپورٹ نہیں کر سکتا. اور افسوس کی بات یہ ہے کہ آپ ایک طرف کہتے ہیں کہ جی آپ پی ٹی آئی کے حامی ہیں، عمران خان کے حامی ہیں، لیکن دوسری طرف وہی لوگ جو فی الحال عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں آپ انہی کو نشانہ بھی بنائیں اور انہی کے بارے میں آپ شکوک و شبہات بھی پھیلائیں اور انہی کے ساتھ آپ لڑائی جھگڑا کریں، تو ظاہری سی بات ہے کہ پھر وہ آپ کا جو اگر آپ نے کوئی اس کے اوپر بے شک نیک نیتی رکھی بھی ہو عمران خان صاحب کے حوالے سے، پی ٹی آئی کے حوالے سے، تو لوگ اس کو بھی پھر مشکوک نظر سے ہی دیکھتے ہیں. تو بہرحال شیر افضل مروت صاحب ہوں یا فواد چودھری صاحب، دونوں ہی لگ رہا ہے کہ اپنے لیے مشکلات بڑھا رہے ہیں اور جس انداز سے وہ گفتگو بھی کر رہے ہیں شیر افضل مروت صاحب بھی، یہ بھی اپنا راستہ خود ہی بند کر رہے ہیں واپسی کے لیے اور یہ ایک عجیب و غریب صورتحال ہے. بہرحال جی یہ تو ایک اپڈیٹ تھی. اب آپ کو اپڈیٹ دیں کہ جو زلزلہ آج آیا اسلام آباد راولپنڈی میں، اور بس اب میرا خیال ہے پاکستانی عوام بھی بیچارے اس نہج پر آ چکے ہیں کہ جہاں پہ بعض اوقات وہ خوفزدہ بھی ہوتے ہیں. جو ظاہر ہے جو بھی ایسے نیچرل ڈیزاسٹر ہوتے ہیں اس سے انسان خوفزدہ تو ہوتا ہی ہے، لیکن اب میرا خیال ہے وہ حالت ہو گئی ہے کہ جہاں پہ لوگ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ شاید کوئی ایسا ہی کرشمہ ہو جائے، کوئی ایسا ہی معجزہ ہو جائے، کسی ایسے ہی اللہ کے عذاب کے نتیجے میں جو ظالم ہیں وہی اس ظلم کا جو شکار کرتے ہیں لوگوں کو، وہ خود اس طرح کی کسی قدرتی آفت کا ہی شکار ہو جائیں. تو مجھے تو آج یہ فیلنگ آ رہی تھی، یعنی کہ لوگ یہ سوچنے پہ مجبور ہو رہے تھے کہ پتہ نہیں یہ زلزلے بھی اس لیے آ رہے ہیں کہ لوگوں پہ ظلم ہو رہا ہے، کہ انصاف قتل ہو رہا ہے، اس لیے زلزلے آ رہے ہیں. لیکن میں تو آنیسٹلی سمجھتی ہوں کہ پتہ نہیں وہ کون سے دور تھے جب ہم آنکھوں سے دیکھ سکتے تھے کہ ہاں بھائی لوگوں کو سزا مل رہی ہے، جو لوگ ظالم ہیں وہ غرق ہو رہے ہیں. اب تو ڈھیل اللہ تعالیٰ نے اتنی دے رکھی ہے ظالموں کو، ان کی رسی ایسی دراز کر رکھی ہے کہ اگر کوئی خدا نخواستہ ہم کوئی قدرتی آفت بھی دیکھتے ہیں تو اس میں بھی بیچارے غریب اور پسے ہوئے طبقے وہی مر رہے ہوتے ہیں، ان کا ہی نقصان ہو رہا ہوتا ہے، اور یہ جو امیر ہیں اور جو ظالم لوگ ہیں یہ پھر بھی محفوظ ہی ہوتے ہیں. تو بس اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی پناہ میں رکھے. لیکن یہ زلزلے اور یہ جو قدرتی آفات ہیں یہ آپ کو یاد ضرور دلاتی ہیں کہ آپ سے اوپر ایک بہت بڑی طاقت ہے جس کے قبضے میں ہر چیز ہے، اور اس کی طاقت کے آگے آپ کی طاقتیں کچھ بھی نہیں معنی رکھتی، ایک پھونک بھی برداشت نہیں کر سکتی. اور باتیں ہم ایسی کرتے ہیں، زمینی خدا بنے ہوئے ہیں اور خدائی کے دعوے کرتے ہیں، اور حقیقت یہ ہے کہ بڑے بڑے بادشاہوں اور فرعونوں کو اللہ تعالیٰ نے کس طرح چھوٹی چھوٹی حقیر چیزوں سے موت دی ہے. تو حقیقت تو ہماری زندگی کی یہ ہے، لیکن ہم ان چیزوں سے عبرت نہیں پکڑتے، بلکہ ہم اپنی جو ظلم کی رسی ہے اس کو بڑھا کے رکھتے ہیں اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ظلم کرنا ہی ہماری بقا کا ضامن ہے، جبکہ ظلم کبھی بھی بقا کا ضامن نہیں ہوا کرتا. افسوس کا مقام. لیکن بہرحال اچھی بات یہ ہے کہ زلزلے کے نتیجے میں کوئی جانی نقصان جو ہے وہ رپورٹ نہیں ہوا، اور یہ سختیاں جو ہیں، یہ بارش کا نہ ہونا، بے وقت بارشوں کا ہونا تو پھر ایسی بارش ہونا کہ سیلاب آ جانا، اور یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک پر رحم فرمائے. پہلے ہی ہم ایک غریب ملک ہیں اور اس طرح کی جو موسم کی سختیاں ہیں یہ ہمارے سے جو جھیلنا ہے وہ بہت زیادہ مشکل بھی ہو جاتا ہے اور گراں ہم پہ گزرتا ہے. بہرحال جی تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں اس موقع کے اوپر جو عمران خان صاحب نے آج ٹویٹ کیا ہے. عمران خان صاحب نے پھر سے جو مختلف واقعات پیش آئے ہیں ان سے متعلق بات کی، 9 مئی اور 26 نومبر کے واقعات کی بات کی، اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ خبر دی ہے کہ عید کے بعد یعنی چھوٹی عید کے بعد ایک بڑے گرینڈ اپوزیشن الائنس کے ساتھ وہ ایک بڑی احتجاجی تحریک شروع کرنے جا رہے ہیں. اور اس بارے میں اب واضح ہدایات کی جا رہی ہیں کہ جو ماہرنگ بلوچ صاحبہ ہیں ان سے بھی رابطہ کیا جائے. ویسے میں اس بات پہ حیران ضرور ہوں کہ یہ بہت پہلے سے خبر آ رہی ہے کہ ماہرنگ بلوچ اور منظور پشتین اور دیگر جو لوگ ہیں، مختلف سیاسی جماعتیں ہیں، مختلف اپوزیشن کی آوازیں ہیں، ان سے بات کرنے کے لیے عمران خان صاحب نے کہا ہے. لیکن سوائے جنید اکبر صاحب کی ایک ملاقات جو منظور پشتین سے ہوئی ہے، اس کے علاوہ کوئی مزید پھر ہم نے نہیں دیکھا کہ ماہرنگ بلوچ سے یا باقی جو ایسے ناراض لوگ ہیں ان سے کوئی بات چیت ہوئی ہو. ہاں باقی اپوزیشن کی جو جماعتیں ہیں، مصطفیٰ نواز کھوکر ہوں یا شاہد خاقان عباسی صاحب کی جماعت ہو، اچکزئی صاحب، باقی یہ لوگ، تو یہ ضرور ہمیں میٹنگز میں نظر آ رہے ہیں. لیکن ماہرنگ بلوچ سے ابھی تک کیوں کوئی میٹنگ نہیں ہوئی، کیوں کوئی رابطہ نہیں ہوا، اس بارے میں پی ٹی آئی کی طرف سے کوئی ایکسپلینیشن یا کوئی بھی ذکر بھی نہیں ابھی تک ہو سکا. تو یہ ایک حیرت انگیز بات ہے. لیکن بہرحال اب پھر ایک دفعہ یہ آواز آئی ہے کہ جی ماہرنگ بلوچ سے بھی بات کی جائے گی. اب اس کے پیچھے بہت سے لوگ قیاس آرائیاں بھی کر رہے ہیں کہ شاید اس کی ایک وجہ وہی ہے کہ
ये देखना होगा कि यहाँ पर जो ऊपर लोग इस वक्त इस सारी प्रोसेस में आगे आगे हैं, मुज़ाकराती कमेटी का हिस्सा हैं, क्या वो इस चीज़ को असेस कर रहे हैं कि अगर मारंग बलोच से रब्ता किया गया या उनके साथ तहरीक शुरू की गई तो उसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या होंगे, क्या इसकी असेसमेंट हो रही है और इसलिए वो वक्त ले रहे हैं, या अभी मारंग बलोच की तरफ से कोई ग्रीन सिग्नल नहीं मिला, इस वजह से कोई मिलने के लिए रब्ता नहीं आगे बढ़ पा रहा। लेकिन बहरहाल वजह जो भी हो, फिलहाल हमें ये नज़र नहीं आया कि मारंग बलोच साहिबा से किसी तरह की कोई गुफ्तगू हुई हो पीटीआई की। बाकी क्योंकि ये एक बात देखने वाली है कि जो इस पे इस्टेब्लिशमेंट की पॉलिसी है वो काफ़ी वाज़ेह है। वो समझते हैं कि जो मारंग बलोच साहिबा हैं वो उनका जो एक उनका आप कह लें कि जो उनके बारे में राय है वो एक नेगेटिव राय है, और उनके ख्याल में तो वो एक तरह से सेपरेटिस्ट मूवमेंट की शायद कोई कोशिश हो सकती है, या जो बलोचों के मसाइल हैं उनको कोई इस्तेमाल करने की कोशिश हो सकती है और उनके पीछे कुछ और मुल्क दुश्मन कुव्वतें हो सकती हैं। तो ये बज़ाहिर उनकी एक सोच ज़रूर नज़र आती है मारंग बलोच साहिबा के हवाले से। लेकिन दूसरी तरफ अगर पीटीआई उन लोगों के साथ जाके बातचीत करती है तो उससे इस्टेब्लिशमेंट को एक और हार्ड पैगाम ज़रूर जाएगा। तो क्या पीटीआई के जो लोग हैं, बाहर मौजूद क़यादत है, वो इस चीज़ की एक असेसमेंट भी कर रही है कि ये कॉन्सिक्वेंसेस इसके क्या हो सकते हैं, तो ये देखना होगा। लेकिन बहरहाल देखते हैं कि अभी 1-1.5 महीना है, ये रमज़ानुल मुबारक भी बीच में आएगा, जिसके बाद फिर बाकायदा सड़कों पर तहरीक शुरू होगी। तो उसमें ये देखना पड़ेगा कि हतमी तौर पर फिर कौन कौन लोग हैं जो इस सफ़ में खड़े होते हैं। मौलाना के बारे में भी ज़ाहिर फैसला हो सकेगा। मौलाना से जुड़ी आज ये खबर ये ज़रूर फ्लोट कर रही है कि उनको भी कुछ थ्रेट लेटर्स जारी हुए हैं और उनकी जान को ख़तरा है, और इस सिलसिले में जो उनको बताया जा रहा है कि हिफाजती इक़दामात रखें, ज़्यादा गैदरिंग्स वगैरह में ना जाएं, तो इस तरह की चीज़ें जो उनको हिदायत है वो जारी की गई हैं। तो अब ये क्यों है, क्या कोई जेन्युइन है, हो सकता है बिल्कुल, क्योंकि अमन ओमान की सूरत हाल के हवाले से ज़ाहिर कंसर्न्स हैं। और दूसरी तरफ इससे पहले भी, इलेक्शन के इससे पहले भी वो इस बात का खदशा जाहिर कर चुके हैं कि उनको मुख्तलिफ इस किस्म के थ्रेट लेटर्स जारी करके उस तरह से कैंपेन भी नहीं करने दी गई थी। तो ये मौलाना का उस वक्त मौक़िफ़ भी आया था सामने। बहरहाल जी, इमरान खान साहब ने एक और जो अहम फैसला किया है कि जो 26वीं आनी तरमीम के हामी लोग थे पीटीआई के, जिन्होंने उसमें जाके सपोर्ट भी किया, वोट भी किया, और जिनकी कमिटमेंट्स हुई हुई थी, जिनके किरदार मशकूक थे, जो पार्टी क़यादत के साथ राब्ते में नहीं थे इस अहम मौके के ऊपर, तो उनके खिलाफ इमरान खान साहब ने उस वक्त भी कार्रवाई का कहा था। लेकिन फिर उसके बाद हमने कोई अमली तौर पर देखा नहीं, सिवाय इसके कि कुछ सिर्फ एक शो कॉज नोटिस वगैरह जारी हुआ। अब इमरान खान साहब की तरफ से दोबारा हिदायत की गई है कि जो ऑपरेशन क्लीन अप है उसको तेज़ी से अमल पजीर लाया जाए। जो ये लोग थे, मशकूक थे, जिन्होंने लोटा बने या जिन्होंने किसी भी वजह से पार्टी पॉलिसी के खिलाफ वोट किया, उनके खिलाफ कार्रवाई करें, उन्हें पार्टी से निकालें। और इसी तरह वो भी रिपोर्ट, जैसे कि मैं पहले बता चुकी हूँ आपको, इमरान खान तक पहुँचाई जा रही है कि जिसमें ये बताया जा रहा है कि जो मुख्तलिफ लोग हैं जिन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया कोई तहरीक में, लोगों को मोबिलाइज नहीं किया, एहतजाज के लिए कोई मुतहरिक किरदार अदा नहीं किया, तो उनकी भी पूरी रिपोर्ट जो है वो इमरान खान साहब को पहुँचाई जा रही है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं अब इमरान खान साहब जेल में बैठ के कैलकुलेट कर रहे हैं। और इस वक्त सबसे पहला जो उनका मुझे नज़र आ रहा है टारगेट, वो यही है कि जो सबसे पहले अपनी सफ़ है उसको सीधा कर लें। पहले जो अपनी टीम है उसकी सफाई वो कर रहे हैं, और फिर उसके बाद कुछ आपको फील्ड प्लेसिंग भी नज़र आएगी, और फिर वो जो है मैदान में उतरते आपको दिखाई देंगे। आखिर में जी अब आपको ये बता दें कि आज एक इंटरेस्टिंग कॉलम देखा मैंने सुहेल बड़ाई साहब का, और उसमें कुछ वो ये बात कर रहे थे कि इमरान खान अब बेसिकली इतना डट के खड़े हो गए हैं कि वो अपने बयानिए के ग़ुलाम बन गए हैं, और इतना ज़्यादा उन्होंने बयानिया आगे बढ़ा दिया हुआ है कि अब उससे पीछे हटना उनके लिए मुमकिन नहीं है। और उसमें वो ये भी बात कर रहे हैं कि जो मुल्क से बाहर बैठे यूट्यूबर्स हैं और जो व्लॉगर्स हैं, उनकी जो राय है वो ऐसा लग रहा है कि किसी भी तरफ बात को लगने नहीं दे रही, या यूँ कह लें अगर उनके अल्फाज को हटा के मैं जो मुझे समझ आती है उनकी बात की, तो शायद वो ये कहना चाह रहे थे कि जैसे ये इन्फ्लुएंस इतना ज़्यादा है सोशल मीडिया की एक फोर्स का, एक जो बयानिया बनाया गया है कि उससे अब इमरान खान साहब भी खुद को बचा नहीं पा रहे, और इस वजह से कोई डील नहीं हो पा रही अभी तक इस्टेब्लिशमेंट के साथ उनकी। और यही वो चीज़ है जो कि इमरान खान साहब को एक बंद गली में ले आई है। तो बज़ाहिर मुझे उनकी बात की ये समझ आई कि वो शायद ऐसा कहना चाह रहे हैं।
لیکن مجھے اس بات کی سمجھ نہیں آئی کہ وہ یہ کیوں سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب ان ولاگرز یا یوٹیوبرز کے انفلوئنس میں ہیں یا ان سے کوئی متاثر ہیں، کیونکہ عمران خان صاحب اس وقت قید میں ہیں اور وہاں پر ان کو یہ سہولت دستیاب نہیں ہے کہ وہ براہ راست کوئی ولاگ دیکھ سکیں یا کسی یوٹیوبر کا کوئی انفلوئنس لے سکیں. تو یہ کیسے ممکن ہے کہ وہ ان کے بیانیے کے کوئی بوجھ تلے دب گئے ہیں؟ تو اصل کہانی یہ ہے کہ بیانیہ تو یہ عمران خان نے بنایا، اس نے یہ ساری اویئرنیس بھی دی، اور اس کے بعد اب یہ بیانیہ صرف عمران خان کا نہیں رہا، یہ تو پوری قوم کا بیانیہ بن گیا، یہ پوری سوشل میڈیا کا بیانیہ بن گیا. اور باقی جو یوٹیوبرز ہیں، جو بھی جرنلسٹ ہیں، جو کہیں پہ بھی کسی پلیٹ فارم پہ بھی بات کر رہا ہے تو وہ اسی بیانیے کی بات کر رہا ہے جو اس وقت عوام کا بیانیہ ہے، جو اس وقت عوام کی ایک ڈیمانڈ بھی ہے، اس کی سوچ بھی ہے، اس کا ایک ویژن بھی ہے. تو یہ کہنا کہ ایسا اس کالم سے تو مجھے یہ نتیجہ لگا کہ جیسے وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو اس وقت لیڈ کرنے والے لوگ ہیں وہ یوٹیوبرز ہیں، اور باقی عمران خان ہوں یا باقی پوری عوام جو ہے وہ ان یوٹیوبرز کے بیانیے کے پیچھے چل رہی ہے. یہ ممکن نہیں ہے اور نہ ایسا ہے، کیونکہ پہلی بات تو یہ کہ عمران خان تو ان یوٹیوبرز کے ساتھ براہ راست تعلق میں نہیں ہے کہ وہ انہیں سنتے ہوں اور پھر وہ سوچتے ہوں کہ اچھا جی یہ کہہ رہا ہے تو مجھے اب یہی کر رہا ہے. تو ان کو تو نہیں معلوم کہ باہر کوئی کیا بات کر رہا ہے، بہت لمیٹڈ ہی شاید کوئی انہیں انفارمیشن پہنچتی ہو اس طرح کی. اور دوسری بات یہ ہے کہ جیسے میں نے کہا کہ یہ تو اب بات وہاں پر آ گئی ہے کہ لوگ اتنے اویئر ہیں اور اتنے آؤٹ اسپوکن ہو چکے ہیں کہ اب آپ اندازہ لگا لیجئے کہ پی ٹی آئی کے اندر بھی اگر کوئی ایسی چیز ہوتی ہے جہاں پہ لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ درست نہیں ہو رہی اور یہاں پر فیصلہ کوئی غلط ہو رہا ہے تو وہ اگلے اس کے اوپر جو ہے اتنا شور مچا کے اس کو واپس کروا لیتے ہیں فیصلوں کو. تو وہاں پر اگر آپ یہ سوچیں کہ جی کوئی ایک یوٹیوبر جو ہے وہ کوئی بات کہہ رہا ہوگا اور سب آمنا و صدقنا اس کے اوپر ایمان لے آئیں گے، تو ایسا ہے نہیں. اور جو بھی اپنی رائے دیتا ہے ظاہر اس کو حق حاصل ہے اپنی رائے دینے کا، لیکن بہرحال عوام اپنے طور پر ہی ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ اس کو کیا سمجھ آ رہی ہے اور کیا سوچ رہی ہے وہ. یہ ایک اچھی بات ان کے کالم کی مجھے ضرور لگی کہ جہاں پہ انہوں نے یہ ایکسپلین کیا کہ بیسکلی پی ایم ایل این کے ساتھ اس وقت کیا مسئلہ ہے. وہ یہ کہ جن لوگوں کے خلاف وہ بیانیہ بناتے تھے، اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ جو بناتے تھے، اور پھر بغیر کوئی اپنے ووٹر سپورٹر کو لاجک دیے، بغیر اس کو کنونس کیے، وہ خاموشی سے اسی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کیوں ہاتھ ملا کر ان کے ساتھ کھڑے ہو گئے، یہ بات وہ اپنے ووٹر سپورٹر کو کنونس نہیں کر سکے، اس کی کوئی وجہ بیان نہیں کر سکے. تو یہ بڑی صحیح بات ہے کہ جس طرح سے انہوں نے ایک نیریٹو شروع میں بنایا ہوا تھا دھول جھونکنے کے لیے کہ جی اینٹی اسٹیبلشمنٹ ووٹ کو عزت دو اور یہ سب، اور بعد میں خاموشی سے اسی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہاتھ بھی ملا لیا، اور جس طرح سے پھر اب ان کی خدمت کی جا رہی ہے تو ان کا جو ووٹر سپورٹر ہے وہ اسی لیے ان سے خائف ہو گیا، کیونکہ آپ نے انہیں وجہ نہیں بتائی کہ کیوں آپ ان کے ساتھ جا کے کھڑے ہو گئے. پھر تو آپ اتنی اگر کرٹسی رکھتے تھے یا اتنی کرج رکھتے تھے تو کم از کم آپ انہیں یہ تو بتاتے کہ ہاں بھائی ہم نے اقتدار کی خاطر یہ دوستی کر لی ہے، یا ہم نے کوئی تو آپ کے پاس ریزن تو ہونی چاہیے تھی ان کی جو ایک کوشچن تھا ان کے ذہن میں اس کو سیٹسفائی کرنے کے لیے. لیکن یہ آپ نہیں کر سکے، اور یہی وجہ ہے کہ پچھلے 3 سال سے پی ایم ایل این کے پاس کوئی بیانیہ نہیں ہے، کیونکہ آپ نے جو یو ٹرن مارا ہے اتنا بڑا اپنے بیانیے سے کہ اب آپ کے پاس خود جواب نہیں ہے اس یو ٹرن کا کہ وہ آپ نے کیوں لیا. تو یہ ایک بڑی لاجیکل بات ہے. باقی امریکہ سے ایک خبر یہ ضرور آ رہی ہے کہ ان کے کانگریس مین جو ہیں جیک برگمین وہ پاکستان کا دورہ کرنے والے ہیں، اور ایک امپورٹنٹ دورہ ہوگا ان کا، کچھ نہ کچھ میسیجنگ تو ہوگی ظاہر ہے یہاں پر ہائی آفیشلز کے ساتھ اس معاملے کے اوپر جو ایک حالات چل رہے ہیں، اور اس کی ایک جو جھلک ہے وہ وہاں پر موجود ہوتے ہوئے بھی دے چکے ہیں، جہاں پہ وہ فری عمران خان کا ٹویٹ کر چکے ہیں، پاکستانی کمیونٹی سے ان کی وہاں پہ ملاقات بھی ہو چکی ہے. تو اب ان کا ایک دورہ پاکستان بھی ہے جس سے لگ رہا ہے کہ وہ کوئی نہ کوئی اہم میسج لے کر یہاں پر شاید آئیں اور اس متعلق بات بھی کریں. تو یہ اب چیزیں جو ہیں تیزی سے آگے بڑھ رہی ہیں. واشنگٹن میں آج ایک مظاہرہ بھی کیا جانا ہے پی ٹی آئی کی طرف سے، اور وہاں پر بھی جو امریکہ میں اوورسیز پاکستانی ہیں ان کو کال دے رکھی ہے کہ بڑی تعداد میں وہ وہاں پر جمع ہوں. تو پھر اگین وہ اپنے ہی اسی سارے کاز کے حوالے سے دوبارہ سے چیزیں ہائی لائٹ کریں گے نئی انتظامیہ کے سامنے. اور اس کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی کی طرف سے آج کرک میں ایک امن مارچ کا بھی انعقاد کیا گیا ہے. تو آج کے دن امن مارچ جو ہے
وہ بھی کیا جائے گا. کرک میں اس کے لیے بھی پی ٹی آئی کی طرف سے کال ہے. مراد سعید صاحب کا بھی کل ویڈیو پیغام آیا تھا, تو وہ ایک دفعہ پھر وہاں پہ بھی آپ کو ایک ایکٹیویٹی نظر آئے گی. تو مختلف آپ جگہوں پہ آپ کو پی ٹی آئی یہ ایکٹیویٹیز کرتی آج کے دن نظر آئے گی. ان سے متعلق آپ کو اپڈیٹ کریں گے. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.